पश्तून हूँ, बहाई कम्युनिटी से मेरा ताल्लुक़ है। वगमा बहुत ही अच्छी दोस्त और मेरे ख़्याल में अब के बाद जो कुछ इसने किया है ये हम सब न सिर्फ पश्तूनों की बल्कि तमाम माइनॉरिटीज़ के लिए ये एक फ़ख्र की बाइस है। इस पिछले 1-1.5 घंटे से शायद मैं यहाँ पे हूँ, मुझे थोड़ा सा महसूस हुआ कि शायद यहाँ पे बैठे हुए मर्द वो नहीं है जो कि सोशल मीडिया पे मीनार पाकिस्तान में लिखते लड़की का कसूर है, मंदिर को जलाते हुए कहते हैं कि ये माइनॉरिटीज़ का कसूर है। मुझे थोड़ा सा वो फीलिंग आई कि शायद ये वो वाले मर्द नहीं हैं। तो बहुत खुशी की बात है अगर मफ़कूरा ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया किया, एक छत के नीचे यहाँ पे ख़वातीन मर्द आराम से बैठ के अपने ख़यालात का इजहार कर सकते हैं। मेरे ख़्याल में सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को बट स्पेसिफ़िकली हम पश्तूनों को इस चीज़ की ज़रूरत है। हमारे ख़यालात एक छत के नीचे बैठे हुए भी बहुत मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन हम सोच की वहदत तो ला सकते हैं। जब तक सोच की वहदत नहीं आएगी, अमल की वहदत का हम सोच भी नहीं सकते। जनाब ने कहा फ़नून लतीफ़ा का, मैं 100% उनके साथ एग्री हूँ, लेकिन उससे पहले तालीम और तरबियत पे देखनी होंगी। जो लोग फ़नून लतीफ़ा भी सीखते हैं वो तालीम और तरबियत के ज़रिए सीखते हैं। कितनी खूबसूरत यहाँ पे एक महफ़िल है, कितनी खूबसूरत बातें होती है, लेकिन बदकिस्मती से ये हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में ऐसी बातें नहीं हैं और ना ही हमारे किताबों में, करिकुलम में ऐसा कुछ है जहाँ से हमारे बच्चों के ज़हनें जो है परवरिश पाती हैं, जहाँ माँओं की गोद में बच्चे परवरिश पाते हैं, वहाँ पे ये बात नहीं है। वहाँ पे ये बात है, मैं सिर्फ मेजॉरिटी की बात नहीं कर रही हूँ, तमाम हम सब में ये प्रॉब्लम है कि माँ की गोद से ये समझाया जाता है कि तुम अच्छे हो, मतलब मैं अच्छी हूँ, या फिर तुम्हारा दीन अच्छा है। अपने बच्चे को जो हम माएँ सिखाते हैं, तुम जन्नती हो बाकी दोज़खी है, तुम साहिब ईमान हो बाकी काफिर है, तुम जन्नत में जाओगे बाकी सब दोज़ख में जाएंगे। ये काफिर मोमिन का एक्चुअली ये पीछे जाता है हमारे उलमा और फिर हमारे करिकुलम पे। कहाँ से आई, किधर से हम डिवाइड हो गए? किसने कहा मेरा दीन, अगर मैं बहाई हूँ तो ये मेरा दीन है, ये अगर मुसलमान है तो इस्लाम इसका दीन है? नहीं भाई, ये तो हमारा है ही नहीं जिसके ऊपर हम लड़ते हैं। ये उस हस्ती का है जो कि मुख्तलिफ ज़मानों में हमारे लिए वो बेचता है। बहुत सारे लोग दीन को इतना सेंसिटिव बनाया, इतना एक भला सी चीज़ बनाई हुई है कि लोग बात करते हुए डरते हैं कि यहाँ से बाहर जाते हुए पता नहीं मैं ज़िंदा भी रहूँगा या नहीं। लेट्स टॉक अबाउट इट। क्यों भाई, ये दीन कहाँ से आए? किसी का अपना कारखाना लगा हुआ था? जो इन्होंने डॉक्यूमेंट्री बनाई है, जो मसीही खातून है, आज भी हमारे पढ़े लिखे जो तबका है वो जो है मसीही मेड नहीं रखना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि उनके हाथ जो है वो मनहूस है या फिर गंदे है। यकीन करें, साहिब सिंह साहब से उधर सुभाष साहब तक हम सब माइनॉरिटी के लोग हैं। शर्त लगाए, छुरी ले आए, हमारे खून के रंग देखे और अपने खून के रंग देखें। जैसे आप लोग पैदा होते हैं वैसे हम लोग पैदा होते हैं, जैसे आप लोग मरते हैं वैसे हम लोग मरते हैं। किसने ये जुदाई हम में डाली है? किसने कहा हम माइनॉरिटी आप मेजॉरिटी हैं? जिस किसी ने भी डाला है गलत किया। आए हम मिल के बात करें। क्यों इन चीज़ों से हम घबराते हैं जिसकी वजह से रोज़ाना लोग मारे जाते हैं? हम सब शायद यहाँ पे सोच के लिहाज से हम सब माइनॉरिटी तबके में आ जाते हैं, लेकिन क्या उस चीज़ के बारे में बात करना ज़रूरी नहीं है? क्या इस कमरे से बाहर अपने गली मोहल्लों में इस चीज़ के बारे में बात करना ज़रूरी नहीं है? क्या अगर वगमा की 4 मिनट की डॉक्यूमेंट्री या फिर 10 मिनट या फिर 14 मिनट की एक डॉक्यूमेंट्री इतनी तब्दीली ला सकती है ज़हनों में, तो फिर अगर हम रोज़ाना ऐसे डिस्कशंस कर ले, फ़नून लतीफ़ा को बीच में लाए, करिकुलम पे हम जोर दें। बहुत सारी रियलिटीज़ है आज के दिन में। एक बहाई तालीम है जिसको मेरे ख़्याल में आज सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, और वो है हकीकत की आज़ादाना तलाश। आए मैदान में हकीकत की आज़ादाना तलाश करें। देखें कि जितने मज़ाहिब आए हैं, क्या उसके ठेकेदार हम हैं या वो है जिसने भेजा है? कौन सी दीन में आपको जुल्म करने को बोल रहा है?
کوئی بھی دین جب نہیں بول رہے تھے، اس کا مطلب ہے ہم کیا کرتے ہیں، دین کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں اور پھر اس پہ ٹھپا لگاتے ہیں ٹیررزم کا، یا پھر فلانے فلانے فلانے. لیبلنگ تو ہماری کمیونٹی میں بہت آسان ہے. آئی ایم شیور آپ اس ڈاکیومنٹری پہ جو وگما نے بنائی ہے کتنی محنت کیا ہے، اور یہ جو ہے ایک سافٹ امیج ہے. ہماری ریالٹی یہ ہے، ہماری ایک جس کو لائنس کا لقب ملا ہے امینہ ہوتی، وہ لکھتی ہے، پشتون ہے. آپ ذرا اس کی کتابیں دیکھیں، واقعی میں وہ ٹرو امیج دکھا رہی ہے. میرے خیال میں جو انہوں نے کہا کہ اگر مسیحی لڑکی کے ہاتھ سے کوئی کچھ نہیں کھاتا، اس وقت یہ شاید کالج میں تھی، کچھ نہیں کر سکتی تھی، لیکن یہاں پہ بیٹھے ہوئے ایون وہ بچہ جو سیڑھیوں پہ بیٹھا ہے وہ بھی کچھ کر سکتا ہے. پلیز ڈونٹ تھنک کہ ہمارے کرنے نہ کرنے سے کیا ہوگا. آپ میں سے، ہم میں سے ہر ایک اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. یہاں پہ آئی ایم شیور فزکس کے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہوں گے جنہوں نے سائنس پڑھی ہے. ہم میں سے ہر ایک جو ہے ایک سوشل فورس ہے، ہم ڈینائی نہیں کر سکتے. فزکس کا یہ لا ہے کہ فورس کین نیور بی نیوٹرل، اٹس آئیدر پازیٹیو اور اٹس نیگیٹو. آپ مت سمجھے کہ میں تو آرام سے اپنے گھر میں بیٹھا ہوں، میں کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہی ہوں. نہیں، آٹومیٹیکلی یو آر سپورٹنگ دا نیگیٹو فورسز. جب تک آپ کچھ کریں گے نہیں، سو یو آر سپورٹنگ دا نیگیٹو فورسز. کس کا دل نہیں کرتا کہ اس کے گھر کے باہر باغ ہی باغ ہو، ہریالی ہریالی ہو، تعصبات نہ ہو، نفرتیں نہ ہوں، ہر کوئی ایک دوسرے کے لیے رواداری کا جو عمل ہے وہ پیشہ کرے. سب کا دل کرتا ہے، بالکل اس مالی کی طرح جو اپنے گھر میں بیٹھے اور بولے میرا دل کرتا ہے کہ میرے گھر کے باہر سب پھل کے درخت ہوں. اگ جائیں گے خود ہی سے، پھل دینے لگیں گے اس کے درخت، یا نہیں؟ دیں گے یا نہیں دیں گے؟ نہیں دیں گے. کیوں؟ مالی دل جلا کے صبح سویرے سے اٹھ کے رات کے سونے تک محنت کرتا ہے، تب اس کو پتہ ہے کہ میری درخت پھل دے گی یا پھر میرا فصل جو ہے وہ صحیح ہوگے گا. جب تک ہم کام نہیں کرتے تو پھر ہمیں بے فکر نہیں ہونی چاہیے. آج اگر ہمارے پڑوس میں آگ لگی ہے، کل ہمارے گھر پہ لگے گی. کافی زیادہ دور نہیں ہے، 6 گھنٹے کا راستہ ہے مین سٹی تک. بارڈر تک جائے تو 1.5 گھنٹے کا راستہ ہے. کچھ کرنا ہوگا، ہمیں نکلنا ہوگا. اپنے گھروں سے شروع کرے. مجھے بہت اچھے لگتے ہیں جب بہت بڑے پلیٹ فارمز پہ ہمارے مرد حضرات آتے ہیں اور بہت خوبصورت باتیں کرتے ہیں. یہاں پہ جتنے مرد ہیں اتنا ہی خواتین کو ہونا چاہیے. کیوں؟ یہاں پہ آئے ہوئے خواتین کیوں محسوس کرتی ہیں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ مینار پاکستان والے مرد یہاں پہ نہیں ہوں گے. صرف دیکھنے کے لیے کوئی نہیں آ رہا ہے. تو کتنی اچھی بات ہے ہم اپنے گھروں سے شروع کریں. ہارون صاحب ہمارے لیے ایک کیا کہتے ہیں کہ نمونہ ہے، ایک مثال ہے ہمارے لیے. جب انٹرفیتھ ہارمنی کی بات آئی، انہوں نے اپنی فیملی، اپنی بیٹی کو لا کے میدان میں رکھ دیا کہ یہ بات کریں گی، یہ کام کریں گے. جہاں پہ ہمارے بہت سارے مائنورٹی کے لوگ اپنے خواتین کو سامنے نہیں لاتے، لیکن یہ ہمارے لیے مثال ہے. اور ان جیسے اور لوگ جنہوں نے واقعی میں اس چیز کو پروموٹ کیا، آئے اپنے بہنوں کے ساتھ، آئے بیگم کے ساتھ، آئے اپنی مدر کے ساتھ، آئے کوئی بھی. ہر ایک پلیٹ فارم کو ہم نے فیملی فرینڈلی بنانا ہے. تب جا کے میرے خیال میں جو وگما نے بنایا ہے، پھر اس کی اہمیت ہمارے ذہن میں آ جائے گی کہ ہمارا معاشرے کو کتنا محفوظ ہونا چاہیے. سنگھ صاحب نے کہا کہ واقعی میں کے پی پورے پاکستان میں ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ سب سے زیادہ مائنورٹیز کو حقوق ملتے ہیں، اور واقعی میں مائنورٹیز اس خطے میں سب سے زیادہ محفوظ. اور یہ کوئی جوک نہیں ہے، کوئی افواہ نہیں ہے، یہ ریالٹی ہے. پاکستان مائنورٹیز کے لیے بہت اچھے ہے، لیکن تھوڑے بہت ایکسٹریمسٹ کی وجہ سے یہ والی جو امیج ہے وہ دھکی چھپی ہے. سو لیٹس کم آؤٹ، آئے اور دکھائیں کہ نہیں، جو کچھ میڈیا دکھا رہی ہے وہ جو ہے مائنورٹی ہے، وہ میجورٹی نہیں ہے. سو آئی ایم شیور کہ یہاں پہ آئے ہوئے لوگ بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں. بہت میں آپ لوگوں کا ٹائم نہیں لیتی ہوں، صرف ایک کوٹیشن کے ساتھ اپنی بات کو ختم کروں گی کہ اے دنیا والوں،
وحدت کا خیمہ تان دیا گیا ہے، ایک دوسرے کو اجنبی نظر سے نہ دیکھو، تم سب ایک ہی درخت کے پھل اور ایک ہی شاخ کے پتے ہو۔